औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-अराफ़ हम शुरू कर चुके हैं। मक्की सूरत है। कुरैश इसके बुनियादी मुखातबीन में है और मुसलमानों को ज़ाहिर इसमें सब्र की तलक़ीन होनी है। हमने ये बात कर ली थी सूरह अल-अनाम, उसमें भी मुखातबीन कुरैश थे, लेकिन अल्लाह ताला ने दलाइल जो दिए थे वो आसमानों के, ज़मीनों के, इंसान की अपनी खलक़त के दलाइल उसमें ज़्यादातर दिए थे। कुरैश इन्हीं से वाकिफ़ थे। पिछली आसमानी किताबों के तो उनको दलाइल देने नहीं थे, उनसे वो वाकिफ़ नहीं थे। सूरह आराफ में भी तौहीद, रिसालत और आखिरत की जो दलाइल हैं वो अल्लाह ताला ने दिए, लेकिन ये उन रसूलों की दास्तानों में से दिए हैं जिनके मुनकरीन पर फिर अल्लाह का अज़ाब आया, ताकि कुरैश समझ जाएं कि तुम अब इनकार करके बचोगे नहीं। कोई भी हमारे रसूल का इनकार करने वाला कभी अल्लाह के अज़ाब से बचा नहीं। ये अल्लाह का असूल है, ये अल्लाह की सुन्नत है। इसका ज़िक्र हम जाके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह ताला ने इसको अपनी सुन्नत कह कर बयान किया है कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि हमारे रसूल भेजे जाएं, उनका इनकार किया जाए और इनकार करने वाले को हम छोड़ दें उनके हाल पे। उनको इस दुनिया में अल्लाह क़यामत लाजमी दिखाता है, ताकि जो ईमान ले आए उनको भी पता चले कि फिर वो क़यामत के दिन उनकी कैसे हिफाजत करेगा अल्लाह। जो ईमान लाएंगे और जो इनकार करेंगे इस दुनिया में देखेंगे क़यामत में उनके साथ क्या होना है। और दोनों सूरतों में ये एक नमूना बन जाएगा सब लोगों के लिए कि इन आयत का इनकार करने वालों के साथ क्या होना है आखिरकार, और इनका इकरार करने वालों के साथ क्या होना है आखिरकार। ये कुरान में जितने भी रसूलों की दास्तान हैं सब में क़द्र मुश्तरक है ये बात। रसूल आएंगे, कौम को वाज़ेह पैगाम देंगे, कुछ लोग मानेंगे, कुछ इनकार करेंगे और फिर इस दुनिया में क़यामत देखेंगे। हाँ, नबियों के मामले में ये नहीं होता। नबियों का इनकार भी किया जा सकता है, उस कौम को ज़रूरी नहीं अल्लाह हलाक करे। यहाँ तक कि लोगों ने नबियों को पढ़कर आए सूरह बकरा में, यहूद की पूरी तारीख़, नबियों को जान तक से मारा गया है, लेकिन रसूल को कोई नहीं मार सकता। न रसूल को कोई जान से मार सकता है, न रसूल पे गलबा पा सकता है, और रसूल का इनकार करके बच भी नहीं सकता। ये क़द्र मुश्तरक है रसूलों की। यही फ़र्क है असल में नबी और रसूल में। रसूल के इनकार करने वाले दुनिया में आँखों से अज़ाब लाजमी देखेंगे, क़यामत तो सभी भुगतेंगे फिर। तो ये सूरह अल-अराफ़ हम शुरू कर चुके हैं। कुरैश मुखातबीन हैं इसके, और बात चल रही थी कि याद रखो कि वो दिन आएगा जब तराजू कायम कर दिया जाएगा, और वो क्या सही मायनों में हक़ होगा। जो अमाल वज़न रखते होंगे उनके लिए फ़लाह है, जिनके अमाल में वज़न नहीं होगा। और वो किस चीज़ का वज़न होगा? इखलास का। हमारा इल्म भी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए, हमारा अमल भी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के लिए। ये जो सिर्फ़ और सिर्फ ऐसे इखलास कहते हैं, उसकी तौहीद मुकम्मल इखलास पे मबनी हो, किसी रत्ती बराबर शिरक ना होने पाए इसमें। और ये सूरत हमें आगे जाके बताएगी उस शिरक के बारे में। ये सूरह अल-अराफ़ में बताएगी जो आम तौर पे हम नज़रअंदाज किए बैठे होते हैं, हम उसको शायद जानते तक भी नहीं है उस शिरक को, जबकि वो जली बिल्कुल वाज़ेह शिरक होता है। हमने शिरक का मतलब ही समझ रखा है कि बुतों की पूजा नहीं करनी, बस उससे बच गए तो हम शैतान को हरा लेंगे। आज हम पढ़ेंगे आज के सबक में इंशाअल्लाह कि शैतान ने अल्लाह को क्या कहा था, कि वो कहाँ जाके बैठेगा हमारी घात में। शुरू करते हैं आयत नंबर 10 से। मैंने आज का सेशन भी मुख्तसर रखा है ताकि बारिश की रियायत से अल्लाह आप लोगों की भी जज्बे को कबूल करे जो इस मौसम के बावजूद तशरीफ़ लाएँ आप। ये बताने के बाद कि फिर वही जुल्म करने वाले अपने ऊपर हैं जो हमारी आयत का इनकार करने वाले हैं। आयत नंबर 10 शुरू हो रही है, वलक़द मक्कन्नाकुम। मक्कुम का मतलब है सामने के मुखातबीन, जमा का सीगा है। मुखातिब किससे? अल्लाह कुरैश से। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से ये कुरान जारी है, वलक़द मक्कन्नाकुम फ़िल अर्द। और याद रखो कि अल्लाह ताला ने तुम्हें ज़मीन में बसाया। किस ज़मीन में? कुरैश को अल्लाह के घर के मुतवल्ली होने की हैसियत से बड़ा तमकीनत हासिल थी, उनको बड़ा रोब और दबदबा था। जहाँ चाहे काफ़िले ले जाए, जहाँ से चाहे काफ़िले ले आए, तिजारत करें, फलें फूलें, कोई इन पर हमला आवर नहीं होता था। इलाफ़ में अल्लाह बताया, ली इलाफ़ कुरैश इलाफ़ ही मेरे लताई उससे। तुम जाती ना तेने कैसे मानूस किया तुम्हें दोनों सफ़रों से, गर्मी के भी और जाड़ों के भी, और तुम्हें कैसा अमन बख्शा है, तुम्हें कैसा खिलाया पिलाया है। तुम इस घर के असली मालिक के साथ ये हरकत करते हो कि शिरक करते हो। कहते अल्लाह ताला ने उनको बताया कि ये जो उनको सारा तमकीनत थी ये इस घर की बदौलत थी। वलक़द मक्कन्ना, मकान हम भी कहते हैं कि रहने और बसने को मकान कहते हैं और रहने वाले को मकीन कहते हैं। देखिए वही लफ्ज़ आ रहा है, वलक़द मक्कन्नाकुम, कि हमने तुम्हें यहाँ बसाया, फिल अर्द, इस ज़मीन में, वजअलना लकुम फ़ीहा माइश, और हमने क्या दिए तुम्हें, क्या मैसर किया यहाँ पर तुम्हारे लिए, ये खाने पीने के ज़राए, माश तुम्हारा सारा रखा है ज़मीन में। कलीलन मा तशकुरून, लेकिन बहुत कम है तुम में से जो शुक्र करने वाले। तो देखिए क्या क्या एक लफ्ज़ आ रहा है
کہ اتنا کچھ میسر، یہ امن میسر، یہ معاش میسر، یہ ریل پیل میسر، اور حال تمہارا یہ ہے کہ تم شکر گزار پھر بھی نہیں بنتے اللہ کے. بہت کم ہے تم میرے شکر گزار. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، اور یاد رکھو شروعات تمہاری کہاں سے ہوئی ہے. وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ، تمہیں کیسے بنایا تھا، کیسی تمہاری تخلیق کی تھی اللہ نے. ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ، اور پھر کیسی کیسی صورتیں تمہاری بنائیں. ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا، اور پھر اللہ یاد رکھو وہاں سے دیکھیں کہاں سے بات شروع کر رہا ہے اللہ تعالیٰ. خطاب کرنا ہے قریش سے، ان کو بتانا ہے کہ ان کی صحیح بیماری کیا ہے. تو معاملہ کس بنیاد سے اٹھایا ہے کہ تمہیں تخلیق کیا اللہ نے، تمہاری صورتیں بنائیں. ثم قلنا، اور پھر کہا ہم نے للملائکۃ اسجدوا، ملائکہ سے کہا تم سجدہ کرو. کسے کرو؟ لآدم فسجدوا، آدم کو سجدہ کرو. سب نے سجدہ کیا، الا کس نے؟ سوائے ابلیس. لم یکن من الساجدین، سوائے ابلیس نے سب نے سجدہ کیا اور وہ سجدہ کرنے والوں میں سے نہیں ہوا. حکم دیا تھا اللہ نے فرشتوں کو. ابلیس جو کہ ایک جن تھا بہت بڑے درجے کا، وہ وہاں موجود تھا. ترغیب، جب بڑے کو حکم دیا جائے تو چھوٹے والے نے تو کرنا ہی کرنا ہے وہ کام. اسے کہتے ہیں ترغیب کی اسلوب میں. جب بڑے کو حکم دیا تو جو دوسری قوم موجود تھی اس نے بھی کرنا تھا یہ کام. سجدہ کیا، یہاں ہم بڑی کنفیوژن پیدا کرتے ہیں. بڑا علم الکلام ڈیولپ کیا ہم نے. وہ سجدہ بھی تو تھا، آدم کوئی خدا تو نہیں تھا، لہذا آدم کو بھی سجدہ ہو سکتا ہے، فلاں کو بھی سجدہ ہو سکتا ہے، دھماکہ کو بھی ہو سکتا ہے. یہ اللہ کے حکم پہ سجدہ ہوا ہے. اگر کسی اور کے بارے میں اللہ نے حکم دیا ہے تو کر لیں سجدہ پھر اس کو. تو جتنے ہم نے تعظیمی سجدے، فلاں سجدے، دھماکے سجدے ایجاد کیے ہیں اس بنیاد پر کیے ہیں، بالکل بوگس بات ہے. یہاں حکم کون دے رہا ہے؟ اللہ. اللہ حکم دے تو مٹی کو سجدہ، آسمان کو سجدہ، پودے کو سجدہ، جس کو حکم دے دے وہ. اگر اس نے کسی کو حکم دیا ہے تو دکھائیے. قل ہاتوا برہانکم ان کنتم صادقین، دکھاؤ اپنی سند اگر تم سچے ہو تو. یہ گھڑ گھڑ کے باتیں نہیں کرنی. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، میرا آگے اللہ وضاحت کرے گا کہ جب شیطان کیا کہ سنیے، قال ما منعک الا تسجد اذ امرتک، کہ جب میرا حکم ہو گیا تھا تو کس چیز نے اے ابلیس تجھے منع کیا سجدہ کرنے سے. ابلیس کا مطلب مایوس، یہ ابلس سے نکلا ہے لفظ. ابلیس جو تھا جن، وہ مایوس کہتے ہیں اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جانا، اس کو کہتے ہیں ابلیس. مایوسی کی بھی انتہائی گہرائی میں چلا گیا. کس چیز نے منع کیا؟ قال ما منعک، اے ابلیس تجھے کس نے منع کیا؟ اللہ تسجد اذ امرتک، جبکہ میں نے حکم دیا تھا کہ سجدہ کر. قال، کیا بولا اس نے؟ انا خیر منہ، میں اس سے بہتر ہوں. کس سے؟ یعنی کہ آدم سے. خلقتنی من نار، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا. وخلقتہ من طین، اور اس آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا، تو میں اسے سجدہ کیوں کروں؟ دیکھیے کیا سبق دے رہا ہے ہمیں. اس نے یہ سمجھا کہ تعظیم تو اس بنیاد پر ہوگی کہ خلقت میں بہتر کون ہے، مٹی یا آگ. ظاہر وہ آگ سے بنا ہوا ہے جن. حسب نسب پہ چلا گیا کہ کون پیچھے سے بہتر ہے، تخلیق میں بہتر کون چلا رہا. ہم بھی بہت ساری باتیں کرتے ہیں. اللہ نے کیا کہا؟ نہیں، میرا حکم سب سے بڑا ہے. تخلیق میں تو سب سے بڑے پھر فرشتے ہیں، غلطی ان سے ہوتی نہیں. اللہ کے مقربین ہیں، اللہ کو مشاہدہ کرتے ہیں، اس کی قدرتوں کا مشاہدہ کرتے ہیں. ہم تو صحیح معنوں میں سارے مشاہدات قیامت کے دن کریں گے، وہ ابھی بھی کرتے ہیں. لیکن جب حکم ملا تو کیا کیا انہوں نے؟ سجدہ ریز ہو گئے. کیا کیا سبق تھے آدم کے لیے کہ میرا حکم جب آئے گا تو تابعداری ہو رہی ہے. پھر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ بڑا کون ہے چھوٹا کون ہے، حکم اللہ کا آ گیا. ہاں، اب اگر میرے حکم کی عدولی کرو گے تو پھر میں یہ نہیں دیکھوں کہ کس نے حکم عدولی کی ہے. پھر ابلیس تمہارے لیے نشان ہے، اور میری جب ہدایت آ جائے گی تو اس پہ عمل کرنا ہوگا. ہاں، غلطی کا امکان ہے. غلطی پہ ڈٹ گئے تو ابلیس، معافی مانگ لی تو آدم. غلطی پہ ڈٹ گئے تو ابلیس، معافی مانگ لی آدم. درجہ کیا پایا؟ نبوت کا. یہ غلطی کے بعد کا درجہ ہے. پہلے غلطی کی، معافی مانگی، کہا جاؤ اب زمین پہ اترو، پہلا نبی بھی بنا دیا. یہ ہے درجہ. تو معافی کو قبل، اللہ کی رحمت کی سب سے بڑی کا جو مظہر ہے ہماری زندگی میں وہ اس کی معافی ہے. معافی کی جو قبولیت ہے اللہ کے پاس. تو کوئی ہم میں سے یہ دعویٰ کر سکتا نہ ہوا ہے انبیاء کے بعد جو خطا سے پاک ہوں. بس غلطی ہو جائے گی، اللہ سے معافی مانگے، وہ بہت رحم کرنے والا ہے. لہذا کیا بول دیا اس نے؟ کس ذام میں آ گیا؟ میں اس سے برتر، میں آگ سے بنا ہوا، یہ مٹی سے بنا ہوا. مجھے تو نے خلقتنی من نار وخلقتہ من طین، مجھے آگ سے بنایا، اسے مٹی سے بنایا، میں کیوں سجدہ کروں؟ قال فاہبط منہا، کہا کہ نکلو اب یہاں سے. پھر اگر ایسا ہے، اگر تم اتنے غرور میں مبتلا ہو کہ میرا حکم تک نہیں مانو گے
نکلو پھر یہاں سے. فما یکون لک ان تتکبر فیہا, کیونکہ تمہیں بالکل یہ لائق نہیں تھا کہ تم تکبر کرتے. تتکبر فیہا فخرج, تو اب نکلو یہاں سے. انک من الصاغرین, اب تم ذلیل ہو کے رہو گے ہمیشہ کے لیے. صغیر کہتے ہیں چھوٹے کو, کبیر کہتے ہیں بڑے کو, اور تم چھوٹے ہو کے ذلیل ہو کے ذلت میں گزارو گے اپنا سارا وقت. قالا, بولا ابلیس, انذرنی, مجھے مہلت دیجئے, الی یوم یبعثون, اس دن تک کی مہلت دیجئے جس دن تو سب کو دوبارہ زندہ کرے گا. اس دن قیامت تک کی مہلت مانگی اس نے. اب دیکھیے اللہ تعالیٰ کی شان کبریائی کا بیان کس طرح سامنے آئے گا, اور شیطان کا چیلنج کس طرح سامنے آئے گا, جو کہ دراصل ہمارے لیے. قال انک من المنذرین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا ٹھیک ہے, تو تم ان لوگوں میں سے جن کو مہلت دی گئی, دی تمہیں مہلت. اللہ تعالیٰ تو ہر چیز اپنے ڈیزائن کے مطابق کر رہا ہے. اس نے یہ دنیا بار بار بتایا قرآن میں کہ یہ مہلت جو ہمیں ملی ہے امتحان کی غرض سے ملی ہے. امتحان تو جب ہی ہو سکتا ہے کسی کا کہ صحیح کا موقع بھی ہو اور غلط کا موقع بھی ہو, لیکن اس نے دنیا اپنے علم پہ نہیں چلائی, کیونکہ علم پہ چلاتا تو سب بولتے کہ اللہ تعالیٰ آپ ہمارا امتحان لیتے ہیں, ہم آپ کو اچھا کر کے دکھاتے. ہمارے علم پہ کیوں جج کر رہے ہیں ہمیں آپ؟ کوئی استاد پڑھائے 3-4 سال بعد بولے بس میں امتحان نہیں لیتا, فلاں پاس فلاں فیل, سب شور مچائیں گے کہ آپ زیادتی کر رہے ہیں ہمارے ساتھ. ہمارا امتحان لیتے ہیں, ہمیں موقع دیتے ہیں, ہم پاس ہو کے دکھاتے ہیں آپ کو. اس نے شیطان تک کو دیکھیے موقع دیا عمل کرنے کا, کرو. باشعور باراعدہ مخلوق ہے نا جن, سجدہ کرتا. اللہ کا علم, اللہ کو پتہ ہے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا, لیکن مہلت پوری دیتا ہے, اختیار دیا ہوا ہے کہ کرو کیا کرتے ہو. اب پھنسا, اور اس کے علم میں تھا کہ ڈیزائن ایسے ہی چلنا ہے. لہٰذا انسان کا تو جب ہی امتحان ہوگا جب شیطانی قوتوں سے اس کا سامنا رہے ہماری زندگی میں, اس دنیا میں, اور ہم فیصلے کریں اپنے شعور کے مطابق کہ ہم نے سچ کے ساتھ جانا ہے, جھوٹ کے ساتھ, دیانت داری کے ساتھ جانا ہے, بددیانتی کے ساتھ, تاکہ اس دن اچھے کا بدلہ اچھا پائیں, برے کا بدلہ برا. تو دیکھیے اس نے کیا کہا. اس سے کہا گیا کہ جاؤ تمہیں مہلت دی گئی. قالا فبیما اغویتنی, اغوا ہم بھی کہتے ہیں کسی کو اچک لینا, گمراہ کر لینا. قالا فبیما اغویتنی, کہ تو نے مجھے گمراہ کیا ہے اللہ, نعوذ باللہ یہ کہہ رہا ہے وہ اللہ تعالیٰ سے. لأقعدن لہم, کیا مطلب تھا کہ نہ تو مجھے یہ حکم دیتا اور نہ مجھ سے حکم عدولی ہوتی, اب تک تو تیرے مقربین میں ہی تھا میں. تجھے پتہ تھا یقیناً کہ میں کس طرح کا ہوں, اور مجھ سے یہ نہیں ہوگا کہ میں اپنے سے کم تر کو سجدہ کروں جس کی خلقت مجھ سے کم ہو. تجھے پتہ تھا, تو یہ ہوا تو تیری وجہ سے ہے کہ میں دھتکارا گیا, میں رجیم قرار پایا, میں ساغرین میں سے ہو گیا. قالا فبیما اغویتنی, کہ میرے ساتھ تو تیری وجہ سے گمراہی میں پڑ گیا. لأقعدن, قادہ ہم بھی کہتے ہیں نماز میں, قادے میں یعنی کہ بیٹھنے کو. لأقعدن, اب میں لازمی بیٹھوں گا. کہاں بیٹھے گا دیکھیے, لہم صراطک المستقیم, ان لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے جن کی وجہ سے یعنی کہ آدم اور اس کی اولاد کو گمراہ کرنے کے لیے. اب میں بیٹھوں گا کہاں, سیدھے سچے رستے پر بیٹھوں گا جا کے, خود تو نہیں چلوں گا اس پہ. تو پھر کیا کرنے کے لیے بیٹھے گا, کہاں بیٹھے گا, صراط مستقیم پر. جو اس پر نہیں ہوں گے اس کو اچکن کی ضرورت ہی کیا ہے, وہ تو پہلے ہی بھٹکے ہوئے ہیں. اب تو جو اس پہ آئیں گے اس کو اغوا کرنا ہے, اس نے اس کو اچکنا ہے. تو دیکھیے کیسے اچکے گا. پھر یہ مت سمجھیے کہ وہ ان کو اچکے گا جو مسجد نہیں آ رہے, جو قرآن نہیں, جو تلاوتیں نہیں کر رہے بغیر سمجھے ہوئے, جو دوسری کتابیں کھول کے نہیں بیٹھے ہوئے اور اپنے طور پہ اللہ اللہ کیے جا رہے ہیں, ان کو وہ چھوڑ دے گا نہیں, انہی کو پکڑنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے. وہ صراط مستقیم پہ جو آئیں گے ان کو پکڑنا ہے اس نے, تاکہ بس کسی طرح وہ صحیح رستے سے ہٹ جائیں, باقی اپنے طور پہ نیکیاں کرتے رہے. اپنے طور پہ کیا کر رہے ہیں, نیکیاں. جبھی تو صراط مستقیم پہ چلنے کی کوشش کریں گے. وہ چلنا تو اس پر چاہتے ہیں, لیکن وہ کبھی ان کو قرآن میں پڑھنے نہیں دے گا, قرآن کے مطابق علم نہیں حاصل کرنے دے گا, اور قرآن کے مطابق عمل کبھی نہیں کرنے دے گا. باقی 100 کتابیں پڑھوا دے گا, 100 کتابیں پڑھوائے گا, بظاہر سب اچھی لگ رہی ہوں گی, سننے میں میٹھی میٹھی لگ رہی ہوں گی. اس کی کرامت, اس کی کرامت, یہ بڑا وہ بڑا, یہ ولی وہ ولی, قرآن پہ نہیں آنے دے گا کبھی. دیکھیے ایک لفظ سنیے دوبارہ. قالا فبما اغویتنی لأقعدن لہم صراطک المستقیم, میں صراط مستقیم پہ یعنی کہ قرآن کے راستے پہ بیٹھ جاؤں گا سیدھے لفظوں میں. پھر کیا کروں گا, ثم, اس کے بعد میں کروں گا کہا, لآتینہم, میں آؤں گا ان کے پاس, من بین ایدیہم, ان کے درمیان میں سے یعنی کہ سامنے سے بالکل, ومن خلفہم, ان کے پیچھے سے,
वन ऐमानिहिम, इनके दाएं से, वन शमाइलिहिम, इनके बाएं से, वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, और ज़्यादातर को तू शुक्र करने वालों में नहीं पाएगा। तूने मुझे कहा मैं नाशुक्रा हूँ, मैंने तेरी हुक्मदुली की, जिनकी वजह से कि ये भी सब नाशुक्रे हैं, मैं साबित कर दूंगा। ये चैलेंज दे रहा है वो। और मैं कहीं दूर जाके नहीं बैठूंगा कि चलो जो कोई भूला भटका आया उसको पकड़ूंगा, वो तो गया काम से। वैसे ही मैं उनको पकड़ूंगा जो बज़ाहिर दीन पे चलने की कोशिश करेंगे लेकिन दरअसल अपनी ख्वाहिश पे चल रहे होंगे, सुनी सुनाई पे चल रहे होंगे। इसने उड़ाई सुन ली, उसने उड़ाई सुन ली, इसको दीन समझ लिया, उस पर अमल किया, ये किताब खोली पढ़ ली, वो किताब खोली पढ़ ली, इसको दीन समझ लिया, कुरान पे कभी नहीं आए, बस उचके गए। हम में से जो भी ऐसा करेगा उचका गया। कुरान छोड़ के दाएं बाएं हुए, देख लीजिए क्या बोला है उसने, दाएं हुए तो गए, बाएं हुए तो गए, सामने से भी हमला आवर, पीछे से भी हमला आवर, सिवाय कि इनके 10 जगह अल्लाह बताएगा, सिवाय उनके जो मुझसे मुखलिस रहेंगे, बस उन पे कुछ नहीं चलेगा जोर इसका। ये नहीं अल्लाह ताला ने उसके हाथ में दे दिया हमें, ना, अल्लाह ताला ने कहा है जो मेरे बंदे होंगे, जो इखलास पर होंगे, पता चलते ही कि अल्लाह ताला क्या चाहता है, गलती सुधारेंगे, बस उस पर शैतान का रत्ती बराबर जोर नहीं। ये खुद शैतान भी इकरार करेगा, जाके ऐलान करेगा, मैंने किसी को तुम में से नहीं भटकाया, मैंने तो दावत दी थी, भटके तुम खुद, लिहाजा मुझे आज मलामत ना करो, तुम जिम्मेदार हो, और हम ही जिम्मेदार ठहराए भी जाएंगे। अल्लाह बताएगा कि इसको क्या कहते हो। शैतान के पीछे क़यामत में कोई नहीं छुप सकेगा कि अल्लाह ताला इसने बरगलाया तो मैं भटक गया, नहीं। ताला पूछेगा मेरे रसूलों का पैगाम नहीं पहुंचा था तुम तक, हमसे पूछेगा कुरान नहीं पहुंचा था तुम तक, मेहनत करने वाले तर्जुमा करके नहीं गए, कोशिश करने वाले पढ़ा नहीं रहे, बता नहीं रहे, तो फिर क्या वजह थी कि तुमने इसको छोड़ के किसी और को पकड़ा। उधर मस्जिद से नमाज़ें पढ़ के निकले और उसके बाद जो दिल चाहा किया। कहाँ है तुम्हारा इल्म, कहाँ है तुम्हारा अमल। तो ये करेगा वो, सिराते मुस्तकीम पे बैठ के खींचेगा लोगों को। और किस तरह खींचेगा, वही कहेगा ये बहुत अच्छी बात है, ये कर लो, ये बहुत, हमने कितना दीन खुद गड़गड़ के बना तो लिया है, तो क्या किया, क्योंकि कुरान के मुताबिक नहीं है, लिहाजा किसके पीछे चल रहे हैं, हम खुद ला सकते हैं। काला खुरुज मिनहा, ताने कहा सुनने के बाद निकलो यहाँ से, मज़मूम मदहूरा, तुम हकीर भी रहोगे और तुम धुतकारे हुए हो, लमन तबिया का मिनहुम, और इनमें से यानी कि इंसानों में से जो कोई तुम्हारी पैरवी करेगा, जो कोई, लअमलअन्ना जहन्नमा मिनकुम अजमईन, तो सबके सबको भर दूंगा मैं जहन्नुम के अंदर, सबके सबको, पूरा एक एक इंसान। ज़ाहिर का डिज़ाइन नहीं है, उस अंबिया का सिलसिला जारी रखा है, पढ़ाने वालों का सिलसिला जारी रखा है उसने, लेकिन अल्लाह ताला कह क्या रहा है, वो अस्समद कह क्या रहा है, जो बार बार सूरह इखलास में पढ़ते हैं। अस्समद का मतलब पूरी कायनात के एक एक ज़र्रे को जिसकी ज़रूरत है और जिसको किसी की ज़रूरत नहीं, उसे कहते हैं अस्समद, अल्लाहुस समद। वो कह रहा है जिस किसी ने तेरी पैरवी की जहन्नुम से भर दूंगा उसको, वो बेनियाज है। हम में से पूरी ज़िंदगी को एक सजदा न करे, एक रोज़ा न रखे, अल्लाह को क्या कमी है, ये उसने पॉलिसी बताई है। ये बैठेगा, अब बचत सिर्फ उसकी है जो सिराते मुस्तकीम पर ठहरे, ना इससे दाएं जाए ना बाएं जाए, हिले ही नहीं अपनी जगह से, इल्म उसका कुरान के मुताबिक हो, अमल सुन्नत में जारी सारी, ये छोटा सा अमल है, छोटा सा अमल है जिसे सुन्नत कहते हैं। बाकी तो गड़ा हुआ दीन तो बहुत सारा है, गड़े हुए दीन की किताबें तो लाइब्रेरियाँ भरी हुई हैं। असली दीन बहुत शानदार जगमगाता हुआ, इल्म कुरान में जगमगा रहा है, अमल सुन्नत में जारी और सारी है, ये हमारी बचत है। इसके बाद जिसने जो चाहे करना है करे, उसको दीन करार न दे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ उसको मंसूब ना करे, अच्छा समझता है करते जाए, उसको दीन करार ना दे। दीन करार देते ही नया दीन गढ़ता है दरअसल, फिर वो वही हो जाता है जो उसने कहा था कि मैं उचक लूँगा इनको। तो आपका क्या ख्याल है, सिर्फ हिंदुओं को उचकेगा वो सब सिर्फ उनको उचकेगा जिनका अकीदा तसलीस है, वो सिर्फ उनको उचकेगा जो अल्लाह की किताबों को नहीं मानते, नहीं, वो बाकियों से हार मान के बैठ जाएगा। बाकियों का इम्तिहान नहीं हो रहा, ये इम्तिहान तो हमारा ज़्यादा हो रहा है क्योंकि मुसलमान घर में पैदा हो गए हैं, तो क्या इम्तिहान से बड़ी जिम्मा हो गए हम लोग। सबसे बड़ा इम्तिहान हमारा है क्योंकि सबसे बड़ी जिम्मेदारी हमारी है, हमारे नाम मुसलमान हैं, हमारे बड़ों के नाम मुसलमान, हम मस्जिदों को जानने वाले, हम यहाँ जाने वाले, बचेंगे नहीं उसके वार से जब तक कुरान पर नहीं होंगे, जब तक हमारी तौहीद और आखिरत का इल्म उस इल्म के मुताबिक नहीं होगा जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देकर गए। कहाँ देकर गए, कौन सी किताब तसनीफ़ करके गए वो, ये पूछे अपने आप से, ये पूछे अपने अपने हलकों में एक एक बंदे से पूछे पकड़ के कि बताओ अल्लाह की किताबें कितनी हैं, कि बताओ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी किताब छोड़ कर गए। तो बस ये सवाल पूछे अपने आप, अपने दिल पे हाथ रख के पूछें, कुछ भी दीन के बारे में मुंह खोलने से पूछें,
कौन सी किताब नबी वसल्लम छोड़ कर गए? कौन सी? बस एक। अपने दिल पे हाथ रख के पूछे अपने आप से, और फिर जायजा लें अपने अपने घरों का, खुद का जायजा लें, अपने दोस्तों का जायजा लें, अपने सर्कल का जायजा लें। कौन सी किताब पढ़ते हैं हम? कौन सी किताब पढ़ते हैं हम? हर किताब सिवाय कुरान के, वो पढ़ते हैं हम, उसके पीछे लगते हैं हम। इतनी कैपेसिटी बिल्डिंग हमने करनी है, और इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं, ज़र्रा बराबर कोशिश, उससे भी कम कोशिश हो सकती है। ये कोशिश, ये है पॉजिटिव बात। ये कोई इतना नामुमकिन काम नहीं है। ये कतरा कतरा समंदर बनेगा। इतनी कैपेसिटी बिल्डिंग करनी है कि इसका बुनियादी मैसेज हमारी समझ में आए। मैं कहूँ जो कहे, हम तो तालिब इल्मों के तालिब इल्म है, जो पढ़ा लिखा का है हम चेक कर सके कुरान भी ये कह रहा है कि नहीं कह रहा। ये माँ बाप तक के लिए अल्लाह ताला ने कहा है, माँ बाप तक के लिए एहतियात करनी है कि वो अल्लाह के मुताबिक बात कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। हमें किसी और की बात नहीं करनी। ये ज़हन में रख लीजिए, 8 अरब दुनिया स्कॉलर और 2 माँ बाप, तो ऊंचे कौन है? 2 माँ बाप। अल्लाह ताला ने 8 अरब का नाम नहीं गिनवाया। मैं कहा मेरे बात के आगे माँ बाप की मत मानना, तो बाकी कौन बचा? क्योंकि जिसने अल्लाह के आगे जिसकी मान ली, पीछे भी पढ़कर आए थे, उसने उसको अपना अल्लाह बनाया हुआ है, नाम उसका कोई भी हो। यह है ये कुरान। अल्लाह ताला हमारी वाबस्तगी को मजबूत से मजबूत तर करे। इंशाअल्लाह अगले जुमेरात को फिर हाजिर होंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।